नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारी 8वीं तरावी थी। आज की तरावी 9वें पारे के सुलु से 10वें पारे के इख्तिताम तक की तिलावत पर मुश्तमिल थी। तो आइए हम आज की इस तरावी का मुख्तसर सा खुलासा जानते हैं। और उससे पहले आप तमाम सामीन व नाज़रीन से हमारी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया तबलीग दीन इस्लाह उम्मत के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आज की तरावी में सबसे पहले सूरतुल अनफाल शुरू होती है। ये मदनी सूरत है। इसमें 75 आयात 10 रुकू हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने प्यारे महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाता है कि ऐ महबूब, ये आपसे माल गनीमत के बारे में सवाल करते हैं तो आप फरमा दीजिए कि माल गनीमत के मालिक अल्लाह और उसके रसूल हैं। तो अल्लाह से डरो और अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो अगर तुम ईमान वाले हो। और तुम में जो नमाज कायम करने वाले हैं, अल्लाह की राह में ख़र्च करने वाले हैं उस माल से जो हमने उनको दिया है, तो यही सच्चे मुसलमान हैं और अल्लाह के यहाँ उनके बुलंद दर्जे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों की बदर के मकाम पर कुफ़ार के साथ जिहाद का भी ज़िक्र फरमाया। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बदर के मकाम पर फ़रिश्तों के ज़रिए मुसलमानों की मदद फरमाई और अल्लाह ने मुसलमानों को फ़तह अता फरमाई। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि जब भी कुफ़ार से मुकाबला हो तो कुफ़ार से डर कर भागना नहीं चाहिए, बल्कि साबित कदम रहते हुए उनसे लड़ना है। या शहादत पाओगे या गाजी बन के लौटोगे, और जो भागेगा तो वो अल्लाह के अज़ाब में गिरफ़्तार होगा और जहन्नम में जाएगा। अल्लाह ने ईमान वालों को हुक्म दिया कि अल्लाह और उसके रसूल के बुलाने पर हाजिर हो जाओ। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बुलाना भी अल्लाह ही का बुलाना है। बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक हज़रत उबई बिन काब रदी अल्लाह ताला अन्हु को नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आवाज़ दी, आपको बुलाया। आप नमाज अदा फरमा रहे थे तो आने में ताख़ीर हुई। हुज़ूर ने ताख़ीर की वजह पूछी तो आपने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं नमाज़ पढ़ रहा था। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने कुरान में ये नहीं फरमाया कि जब अल्लाह और उसका रसूल बुलाए तो फ़ौरन हाजिर हो जाओ। तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आइंदा ऐसा नहीं होगा। तो मालूम हुआ कि हुजूर बुलाएं तो नमाज में भी बंदे को हाजिर हो जाना चाहिए, और हुजूर के बुलाने से बंदे की नमाज में खलल नहीं आता बल्कि उसकी नमाज मुकम्मल होती है। इस बात से उन बदबख्तों को इबरत हासिल करनी चाहिए जिन बदबख्तों का ये नज़रिया है कि माज़अल्लाह नमाज में अगर हुजूर का ख्याल आ जाए तो नमाज बातिल हो जाती है। उन बदबख्तों को इस बात से इबरत हासिल करनी चाहिए। हुजूर बुलाएं, बंदा नमाज में भी हो तो उसको चाहिए वो फ़ौरन हाजिर हो जाए। उसकी नमाज कायम है, उसकी नमाज बरकरार है। हुजूर के बुलाने से नमाज बातिल नहीं होती बल्कि मुकम्मल होती है। काफिर हुजूर की खिदमत में आते और कहते हैं कि अगर हम झूठे हैं तो हम पर आसमान से अजाब क्यों नहीं नाजिल होता। तो अल्लाह ने फरमाया कि ए महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इन पर अजाब इस वजह से नहीं आता कि आप इनमें जलवा फरमा हैं। महबूब, जब तक आप इनमें मौजूद हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन पर अजाब नाजिल नहीं करेगा। लिहाजा मालूम हुआ कि अगर आज हम इतने गुनाह करने, अल्लाह की इतनी नाफरमानी करने के बावजूद भी अजाब से बचे हुए हैं तो ये जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सदका है जो आज भी हम में मौजूद हैं और सब कुछ देख रहे हैं। आगे फिर कुफ़ार के माल के खर्च करने का जिक्र है, जो मुसलमानों पर खर्च करते हैं माज इसलिए कि मुसलमानों को बहकाएं, उनको कमज़ोर करें। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह की मदद मुसलमानों के साथ है और मुसलमान हमेशा कामयाब रहेंगे। 10वें पारे के शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल गनीमत की तकसीम के हवाले से भी इरशाद फरमाया। अल्लाह ने फरमाया कि मुसलमानों को हर वक्त जिहाद के लिए तैयार रहना चाहिए, चाहे अमन का ज़माना हो या जंग का ज़माना हो। हर हाल में अपनी फ़ौज और अपने हथियार तैयार रखने चाहिए ताकि दुश्मन इस्लाम कुफ़ार पर मुसलमानों की धाक बैठी रहे, मुसलमानों का रोब जमा रहे और किसी भी लम्हे कमज़ोरी नहीं दिखानी चाहिए। अल्लाह ने अपने महबूब को हुक्म दिया कि ए महबूब, मुसलमानों को जिहाद की तरगीब दीजिए, अल्लाह उनकी मदद फरमाएगा। जो ईमानदार सब्र करने वाले 100 होंगे तो वो 200 कुफ़ार पर गालिब आएंगे, और अगर ईमानदार सब्र करने वाले अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करने 1000 होंगे तो वो 1000 पर गालिब आएंगे। इसके बाद सूरत तौबा शुरू होती है। इस सूरत का नाम तौबा इसलिए रखा गया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनीन की तौबा कबूल करने का इस सूरत में ज़िक्र फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि जब तुम कुफ़ार से मुआहिदा करो तो उसको अपनी मुद्दत में पूरा करो, और अगर वो अहद शिकनी करें तो उनसे लड़ो, उनको कत्ल करो और कैदी बनाओ जब तक कि वो तौबा ना कर लें।
اللہ نے فرمایا کہ تم ان کفار سے لڑتے ہوئے ڈرتے ہو، حالانکہ ڈرنا تو صرف اللہ سے چاہیے۔ تم اللہ پر بھروسہ کرو اور کفار سے لڑو، اللہ ان کو عذاب میں مبتلا فرمائے گا۔ اس کے بعد کفار کو مساجد کے آباد کرنے سے بھی روک دیا گیا کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں، لہٰذا ان کا مسجدیں آباد کرنا، چاہے اس کا تعلق مسجد کی تعمیر سے ہو یا حاجیوں اور نمازیوں کی خدمت سے ہو، اللہ فرماتے ہیں ان کو کوئی اجر نہیں دیا جائے گا، بلکہ ان کا کیا دھرا سب کچھ بیکار جائے گا جب تک کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے، اور یہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ اللہ فرماتا ہے مسجدیں تو وہی آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور قیامت پر ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور صرف اللہ سے ڈرتے ہیں۔ اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ اے محبوب آپ فرما دیں کہ اگر تمہارے ماں باپ، تمہاری اولاد، تمہارے بہن بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارا کنبہ، تمہارا خاندان اور تمہاری کمائی کے مال اور تمہارا مال تجارت، تمہارے پسند کے مکان، اگر تمہیں وہ اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ پیارے ہیں تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کرو۔ معلوم ہوا کہ اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ایمان کی دلیل ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے نام پر جان قربان کر دینا ہی دنیا و آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے۔ اس کے بعد پھر جنگ حنین کے واقعے کا بھی اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے ایمان والو، مشرک نرے ناپاک ہیں، تو اس سال کے بعد مشرکین مسجد حرام کے پاس بھی نہ آنے پائیں۔ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو مسلمانوں کو خدشہ ہوا کہ اگر مشرکین مکہ میں نہیں آئیں گے تو ہماری تجارت کا کیا ہوگا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ اپنے فضل سے تمہیں مال و دولت عطا فرمائے گا۔ تو پھر ایسا ہی ہوا، اس سال اتنی بارشیں ہوئیں کہ مسلمانوں کے پاس کثیر مقدار میں غلہ جمع ہوا اور مسلمان بڑے ہی مالدار ہو گئے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ مسلمانوں کو ہر حال میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کی رحمت ہر وقت ہمارے شامل حال ہے اور وہی رزق دینے والا ہے۔ اس کے بعد پھر اللہ رب العزت نے زکوٰۃ کے بارے میں فرمایا کہ جو لوگ اپنے مال جمع کر کے رکھتے ہیں، مالوں کی زکوٰۃ نہیں دیتے، تو ان کے بارے میں اللہ رب العزت نے سخت قسم کی وعید فرمائی۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو لوگ سونا چاندی کو جوڑ کر رکھتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، اس سے مراد یہ ہے کہ زکوٰۃ نہیں دیتے، تو ان کو دردناک عذاب دیا جائے گا، اور یہ سونا چاندی جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، اور اس سے اس کے مالک کی پیشانیاں، کروٹیں اور پیٹیں داغی جائیں گی۔ تو اللہ رب العزت نے ہمیں جو مال دیا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کریں، اس مال کی زکوٰۃ ادا کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں دینے والا بنایا ہے، وہ چاہے تو ہمیں لینے والا بھی بنا سکتا ہے۔ اس کے بعد غزوہ تبوک کا بھی ذکر ہے۔ اس کے بعد پھر جب ہجرت کے موقع پر غار ثور میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ خلیفہ اول، خلیفہ بلا فصل، افضل الخلق بعد الانبیاء، امیر المومنین حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ساتھ تھے، اور جناب سیدنا صدیق اکبر کو اللہ رب العزت نے صحابیت کے لقب سے مقلب فرمایا۔ تو جو شخص جناب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا انکار کرتا ہے تو وہ نص قرآنی کا منکر ہو کر کافر ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کے بعد پھر زکوٰۃ کے مصارف ارشاد فرمائے۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ میں تم لوگوں کی دل کی چھپی ہوئی بات اور سرگوشی کو بھی جانتا ہوں، اور تمہاری کوئی بات اللہ سے پوشیدہ نہیں ہے۔ مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی ترغیب دی، تو منافقین نے اس پر مسلمانوں کا مذاق اڑایا۔ اللہ نے قرآن میں آیت نازل فرمائی، منافقین کا نفاق کھل کر سامنے آیا، تو پھر منافق حضور کی خدمت میں آئے، معافی مانگنے لگے۔ تو اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ اے محبوب، اگر آپ ان کے لیے 70 بار بھی استغفار کریں گے تو اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا، اس لیے کہ ان کے دل صاف نہیں ہیں۔ اور فرمایا کہ جو دین اسلام کے دشمن ہیں، نہ ان کی نماز جنازہ پڑھیں، نہ ان کی قبر پر کھڑے ہوں۔ اس سے معلوم ہوا جو سچے لوگ ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی اطاعت کرنے والے ہیں، اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں، ان کی قبروں پر کھڑا ہونا، ان کے لیے دعائے مغفرت کرنا، ان کی قبروں کی زیارت کرنا قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیہ مبارکہ سے ثابت ہے۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا مختصر خلاصہ ہے۔ بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قرآن مجید پڑھنے، اس کو سمجھنے اور قرآن کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔